को 30 रुपए का फर्क था हवाला मार्केट का और इंडियन बैंक का, वो हमने तोड़ दिया है और मार्केट का मुकाबला रेट से किया तो डॉलर 250 से नीचे जा सकता है। 242 उसके बाद जो है वो 216 और फिर 200 के करीब। यूँ मालूम होता था कि जो बैंक्स हैं वो भी अब डार साहब की नहीं सुन रहे। तो आपने क्या किया कि गवर्नमेंट राजी हो गई डॉलर के ऊपर से कैप हटाने के लिए? हटाना जरूरी था। सबसे पहला हमारा टारगेट था कि जो ब्लैक मार्केट और हवाला मार्केट प्रमोट हो रही है उसको रोका जाए। 4 महीने में हमारी वर्कर रेमिटेंस $3 अरब से कम हो गए, तकरीबन $2 अरब पे थे। $1 अरब हमारा रिकॉर्ड जो है हमारा शिफ्ट हो गया हवाला और ब्लैक मार्केट, और अल्लाह का शुक्र है आज दोनों मार्केटों का रेट बराबर है और हमारे बैंक भी वही रेट दे रहे हैं अपने वर्कर को और एक्सपोर्टर को। और इससे पिछले 3 दिन से हमारे पास सप्लाई 30% बढ़ गई है। स्टेट बैंक ने भी बड़ा रोल अदा किया, बैंकों को कहा है, बैंकों ने हमें अब फिजिकली डॉलर देना शुरू कर दिए। हवाला मार्केट जो आज दुबई का रेट था वो तकरीबन 278 का था, जो कि पहले 30 रुपए का फर्क था। और सबसे बड़ी अच्छी खबर जो काबुल में आज हमारा इंटर बैंक जो है 271 35 में क्लोज हुए, जबकि वहाँ 267-68 मार्केट थी। तो ये एक अच्छी खबर है। वहाँ रेट कम है, पाकिस्तान में ज्यादा है। तो हमें अब वहाँ ब्लैक मार्केट में लोग देने नहीं जा रहे, हमें देने आ रहे हैं। हमारी सप्लाई पिछले 2 दिन में 30% बढ़ी है और आगे दिनों में मजीद बढ़ेगी। तो यही तरीका होता है कि मार्केट का मुकाबला मार्केट से किया जाए और हम इसमें कामयाब हुए हैं और हमारा जो है मुल्क को भी फायदा होगा। और अल्लाह करे IMF का प्रोग्राम अवेल हो जाता है, कामयाब हो जाता है, जैसे हुकूमत ने कहा है कि हमारी शर्त मानने को तैयार है। और मैं समझता पाकिस्तान को, हुकूमत को हर कीमत पे चाहे जो भी कीमत अदा करनी पड़े इस प्रोग्राम को अवेल करके पाकिस्तान को इस क्राइसिस से, डिफॉल्ट से बचाया जा सकता है अगर IMF हमें ये किस्त दे देता है। आरिफ रज़ा ने हमें समझाया कि अगर इसहाक डार साहब एक छोटी सी गलती नहीं करते तो पाकिस्तान को उसकी बहुत बड़ी कीमत नहीं अदा करनी पड़ती। पाकिस्तान ने $1 अरब रेमिटेंस का लॉस किया और पाकिस्तान ने 3 से 4 से ज़्यादा अरब डॉलर का लॉस किया, जो कि ट्रेडिंग की सूरत में कहा जाता है कि पाकिस्तान को इनकर हुआ है। आरिफ रज़ा ने बताया कि अब चूँकि डॉलर के ऊपर से कैप हट गया है तो देयर इज़ अ पॉसिबिलिटी कि डॉलर 270 के बाद 242, 216 और शायद 200 रुपये से कम पर भी ट्रेड होने लगे, बेस्ड ऑन कि चीज़ें फ्री मार्केट्स के ऊपर छोड़ी जाएं, IMF का प्रोग्राम रिस्टोर हो जाए और जो फ्रेंडली कंट्रीज़ ने $23 बिलियन के वादे किए हुए हैं वो पूरे हो जाएं। तो ये 270 का प्राइस जो है ये फाइनल टारगेट प्राइस है हमारे पास। यहाँ पे मैंने आपको बताया कि यहाँ से रिवर्ट बैक होता है तो 242 का प्राइस है मेरे पास। 242 के बाद फिर मेरे पास 216 और फिर 200 है। तो 270 कि अगर ऊपर वर्स्ट के सिनेरियो बनता है, इनके IMF से एग्रीमेंट्स जो है वो रिस्टोर नहीं होते हैं या कोई बीच में ऐसा केस आ जाता है, तो वर्स्ट के सिनेरियो में 300 है और आई एम कॉन्फिडेंट कि ये 242 का टारगेट अभी नीचे पहले उसके अंदर स्टेप में पूरा करेगा। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन, दिस इज़ सानी खान एंड यू आर वाचिंग न्यू एपिसोड ऑफ इनसाइड फाइनेंशियल मार्केट्स। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला जो है वो फॉरेक्स क्राइसिस है। इस फॉरेक्स क्राइसिस की वजह से व्हाट वी सी इज़ कि जो एक्सपोर्ट हैं उसके भी मसाइल हैं और जो इंपोर्ट है वो तो गवर्नमेंट ने बंद किया हुआ है। एंड बिकॉज गवर्नमेंट ने इंपोर्ट बंद किया हुआ है, गवर्नमेंट के टैक्स रेवेन्यूज़ नहीं हो रहे हैं और रेवेन्यूज़ ना होने की वजह से IMF आज पाकिस्तान में आया हुआ बैठा है और IMF इज सेइंग कि इफ़ यू डोंट मीट द टारगेट्स, रेवेन्यू टारगेट्स, योर प्रोग्राम इज़ नॉट गोइंग टू बी रिज्यूम। सो आज के प्रोग्राम में व्हाट वी आर गोइंग टू डिस्कस आर द चैलेंजेस जो कि इकनॉमिक फ्रंट पर आए हुए हैं फॉरेक्स की मार्केट में मसाइल की वजह से। सो पहले सेगमेंट में वी आर गोइंग टू टॉक विद आरिफ रज़ा एंड ही इज़ गोइंग टू डिस्कस विद अस व्हाट इज़ द पोजीशन ऑफ द डॉलर इन द मार्केट। आरिफ, वेलकम टू द शो एंड अस्सलाम वालेकुम। वास्सलाम सानी, क्या हाल है? ठीक है आई एम गुड। रज़ा, कैन यू रिमेंबर लास्ट टाइम वी डिस्कस के जो डॉलर है वो 237, 239 अगर क्रॉस करता है तो वो शायद 270 भी क्रॉस कर जाए। एंड देन वी सॉ के डॉलर को काइंड ऑफ ताले लगा दिए गए, जो ओपन मार्केट ऑपरेशंस हैं उसके ऊपर लोगों ने सवालात उठाए और फाइनली व्हाट वी सॉ वाज के IMF प्रोग्राम की रिसम्पशन के लिए गवर्नमेंट को रिस्ट्रिक्शंस को हटाना पड़ा। सो हाउ डू यू लुक एट दिस सिचुएशन एट प्रेजेंट, और जो पास्ट में हुआ उसको आप कैसे देखते हैं? जी सानी, ये लास्ट टाइम हमारा शायद सितंबर के अंदर हमारा डिस्कशन हुआ था, तो उसके अंदर हमने एक प्राइस कोट किया था आपको कि ये 242 क्रॉस होता है तो ये 270 का प्राइस चला जाएगा। इसके अंदर काफ़ी डेवलपमेंट्स हुई
لاسٹ ٹائم جب ہماری سپٹمبر کے اندر آپ سے بات چیت ہوئی تھی تو اس وقت مفتاح اسماعیل صاحب ہمارے فائنانس منسٹر تھے. اس وقت ڈالر کی پرائس اراؤنڈ 240 کے قریب تھی. تو یہ 242 کراس جب یہ اسحاق ڈار کا پھر اس کے بعد انکلوژن ہوا, اسحاق ڈار کے انکلوژن کا ایک پریشر بہت اچھا پڑا تھا مارکیٹ کے اندر, تو وہاں سے ہم نے ایک ڈپ دیکھا 216 کا انٹربینک کے اندر. دین وی سو ایک اور اس کے اندر چینجز آئیں کہ اسحاق ڈار نے جو ہے وہ ان آفیشیل ایک کیپنگ کی باتیں جو مارکیٹ کے اندر ہیں, تو وہ کیپنگ اس کے اندر انٹربینک کے اندر جو ہے وہ شروع ہوئی کیپنگ. تو اس کا نتیجہ ہم نے یہ دیکھا کہ اوپن مارکیٹ میں تو 255 کا پرائز آلریڈی ٹریڈ ہو رہا تھا, 250 کے اندر ٹریڈ ہو رہا تھا. ابھی لاسٹ ویک کے اندر جب ایکسچینج کمپنیز نے بھی کہ ہم اس ڈالر کی کیپ کو ریموو کر رہے ہیں, تو آپ نے دیکھا کہ انٹر بینک وہ ایکسپلوڈ ہوا کافی برے طریقے. تو وہی ہمارا پرائس ٹارگیٹ پورا ہوا 242 کے بعد 270. آگے چل کے اب یہ 3-4 چیزیں ہیں, فنڈامنٹل ریزنز بھی ہیں, ٹیکنیکل ریزنز بھی ہیں کہ آگے چل کے دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. لیکن میرے خیال سے میرا ذاتی اوپینین 270 کے قریب یہ ٹھہر جائے گا, کیونکہ ابھی آپ دیکھیں IMF مشن بھی ہمارے پاس ہے, وہ ابھی آن گوئنگ ڈسکشن ان کے ساتھ چل, تو وہاں سے ہمیں اچھی امید ہے کہ یہ IMF کا جو پروگرام ہے وہ ریسٹور ہوگا, اور جو ہماری کمٹمنٹس بھی تھی جینیوا کنونشن سے تو وہ بھی انشاءاللہ ہمیں پوری ہوتی ہوئی دکھ رہی ہیں. تو 270 کے اوپر کوئی پرائز بڑی اب آئے گی, تو میں تو اس کو تھوڑا سا آپٹیمسٹک ہو کے یہ ڈالر کی جو لگام ہے وہ اب لگ جائے گی. اوکے, بٹ عارف, لاٹ آف اینالسٹ آر آف دا اوپینین کہ ڈار صاحب نے جو انٹرونشن کی وہ اگر شاید نہیں کرتے تو مارکیٹ میں آلریڈی ایسی سچویشن بن رہی تھی کہ ڈالر کو نیچے آنا تھا. ڈو یو اگری ود دیٹ؟ جی بالکل ایگریڈ ہے ثانی, بالکل ایگریڈ ہے کہ یہ کیپنگ کی وجہ سے, ایک کیپنگ جو انہوں نے لگائی اسی کی وجہ سے یہ سارا جو ہے نا سسٹم آپ کا ایک مارکیٹ کا اپنا ایک فنکشن ہوتا ہے, اس کے 2 کنگ ہوتے ہیں, بائر اور سیلر. اب بائر اور سیلر کے بیچ میں اگر آپ انٹرونشن کرتے ہیں تو پھر پرائس جو ہے وہ ایکوریٹ نکلتا نہیں. جب ڈار صاحب کا انکلوژن ہوا تھا تو اس کے اندر جب ان کے آنے کا ایک پریشر بلڈ ہوا تھا تو ہم نے دیکھا کہ 20 روپیز جو ہے وہ روپی ہمارا اپریشیٹ ہوا تھا. اس کے بعد انہوں نے جو میڈیا کے اوپر پبلیکیشنز کی ساری کی, تو وہ ایک بڑا برا امپیکٹ ہے. اس سے لگا یہ کہ بٹ رضا, یہ جو 216 کا ریٹ ہم نے دیکھا وہ تو میرٹ پہ دیکھا, یو ٹرائنگ ٹو سے دیٹ. اس کے بعد جو نیکیاں کی وہ ناجائز نیکیاں تھی. جی بالکل وہ میرٹ پہ تھا, اور آگے چل کے اگر یہ اناؤنسمنٹ اور یہ میڈیا کے اوپر اتنی پبلیکیشنز نہیں ہوتی تو یہ آٹو ہم لوگ جو ہے سارا ایڈجسٹمنٹ دیکھ لیتے مارکیٹ کے اندر. بٹ وین یو اسٹارٹیڈ, مطلب آپ اچیومنٹس کو اس کو لیتے ہیں اور پبلکائز کرتے ہیں تو اس کے نیگیٹو ہے, کیونکہ گورنمنٹ لیول پہ یہ چیزیں ٹھیک نہیں ہوتی ہیں. بالکل صحیح ہے. سو مارکیٹ فورسز کے ساتھ انٹرونشن دنیا میں کہیں بھی نہیں ویلکم کی جاتی, نہ ہی اسے مارکیٹ اچھی طرح دیکھتی ہیں, اور اس کا نتیجہ مارکیٹ میں خرابی کی صورت میں نکلتا ہے. دنیا میں کہیں بھی ایسا ہوتا ہے کہ جو اوپن مارکیٹس ہیں, فری مارکیٹ آپریشنس ہیں, اس میں اس طرح کی ٹنکرنگ کی جائے. اینڈ گوئنگ فارورڈ جو ابھی سچویشن بنی ہے, جو ابھی صورتحال بن رہی ہے, اس کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کیسی صورتحال کو دیکھتے ہیں ڈاؤن دا روڈ 2 to 3 months؟ جی جہاں تک بات رہی انٹرنیشنل مارکیٹس کی, تو ان کا سسٹم جو ہے وہ بڑا ساؤنڈ سسٹم ان کا بنے ہوئے ہیں. اور دوسرا یہ کہ ان کی انٹرونشن کا تو سوال, وہ ٹیکنیکل انٹرونشن کرتے ہیں, مطلب اپنی پالیسیز کے اوپر انٹرونشن کرتے ہیں. اب ان کے پاس وہ جو ہماری پبلک ڈالر کو ایک بڑا فائنینشیل ایسٹ کے طور پہ انہوں نے لے لیا ہے, ہولڈنگ کے طور پہ لے لیا ہے کہ یہ ایک انویسٹمنٹ پروڈکٹ بن گیا. ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ یہ ایک انویسٹمنٹ پروڈکٹ تو نہیں ہے, لیکن اس کو انویسٹمنٹ پروڈکٹ بنا دیا گیا ہے. انویسٹمنٹ پروڈکٹ یہ ہے کہ آپ نے اس کو ہولڈ کر کے رکھنا ہے اور 20-30 روپے 40 روپے اوپر گین کے اوپر بیچ دینا. اس کا ایک دوسرا یوز ہے جو کہ کنزمپشن یوز ہے, کہ آپ کو اس کی نیڈ ہوتی ہے آگے اپنی پیمنٹس کو اسکوائر. تو دنیا میں ایسا کہیں نہیں ہوتا. وہاں پہ انویسٹمنٹ پروڈکٹ کیش سیٹل فیوچر کانٹریکٹس ہوتے ہیں جہاں پہ وہ اسپیکولیٹ کر کے اپنا گینز بناتے ہیں, تو وہ ایک پبلک تو سائٹ ہو جاتی ہے. یہاں پہ نہیں ہوتی. یہاں پہ وہی فزیکل ڈالرز ان کو خریدتے ہیں اور پھر اس کے اندر گین کر کے بیچتے ہیں.
اب उसका रीजन ये निकलता है कि एक ऑलरेडी प्रेशर सिचुएशन के अंदर इनकी जो बाइंग है, जो स्पेकुलेटर्स की बाइंग है, वो एक प्रेशर बिल्ड कर देती है और तो फिर उसका प्राइस जो है वो आप बड़ा मुश्किल से कंट्रोल में आता है। तो मैं आपको यही अभी मैंने पिछले अभी मिनट पहले आपसे डिस्कशन जो किया कि इसहाक डार के आने का एक बड़ा जबरदस्त प्रेशर बिल्ड हुआ था 236 से ये 216 के करीब आया था, तो बड़ा मेरिट पे आया था। उसके बाद चीजें वापस जो है होना शुरू हुई। तो मैं इसको बड़ा अप्रिशिएट करता हूँ। जब डार साहब आए थे तो ये 20 रुपए की रैली हमने नीचे देखी थी, वो बड़ी जबरदस्त थी। लेकिन उसके बाद फिर शायद चीजें उनसे और ज्यादा सही तरीके से नहीं हुई। लेकिन अगर ये और इसी तरह मोमेंटम कैरी करते, क्योंकि बीच में फिर आईएमएफ ने भी यही शर्त रख दी थी, क्योंकि वो मार्केट फोर्सेस की आवाजें सुन रहा था। उन्होंने कहा कि आपने डॉलर के ऊपर कैपिंग किया, हालांकि ऑफिशियल कैपिंग नहीं थी। Right. वो भी टेक्निकली भी बहुत जबरदस्त तरीके से इसको प्ले कर रहे थे सागडा साहब। लेकिन इन द एंड जब ये इसका प्रेशर बिल्ड हुआ और स्पेकुलेटर वापस एक्टिव हुए 216 के ऊपर, तो उन्होंने और होल्डिंग जमा करना शुरू की। But रजा, are you not one of those जो समझते हैं कि लास्ट स्ट्रॉ इन द कैमल्स बैक वर्स के जब बैंकों को फाइनली ये करना पड़ा कि जो क्रेडिट कार्ड की ट्रांजैक्शंस हैं, जो ऑक्सफोर्ड की जो बच्चों की फ़ीस हैं, उसके ऊपर बैंक को ओपन रेट से जब डॉलर लेके देने पड़े तो बैंकों ने वो रेट लगाना शुरू किए डार को सुने बगैर। डू यू थिंक कि वही लास्ट पॉइंट था जब डार एक्चुअली थॉट के उससे नई चीज़ें संभल रही? बिल्कुल बिल्कुल, ये अनऑफिशियल अनाउंसमेंट ही था कि हमारे पास जो है वो डॉलर्स अब उस रेट पे नहीं है जो इंटरबैंक रेट कोट हो रहा है। Right. तो वहां से चीजें एक्सप्लोर होनी शुरू हुई। फिर आपने देखा एक्सचेंज कंपनीज ने भी उसको एक्सेप्ट कर लिया। Right. उन्होंने भी अपनी कैपिंग हटा दी सारी। हालांकि ये सारी ऑफिशियल कैपिंग नहीं थी, हमारी ऑफिशियल कैपिंग कुछ भी नहीं थी। गवर्नमेंट की तरफ से ना कोई नोटिफिकेशन है ना कुछ है। Right. लेकिन मैं इसको अप्रिशिएट करता हूँ कि सागडार साहब ने बड़ा मेरिट पे इसको प्ले किया था। और मुझे आगे उम्मीद भी बड़ी है सागडार साहब से कि ये 270 का जो प्राइस अब आ गया है, यहाँ पे अब ये जो आईएमएफ का हमारा प्रोग्राम है उसके अंदर भी एफ्स एंड बट्स हैं, लेकिन मुझे उम्मीद है कि वो उसको रिस्टोर कर जाएंगे। और आगे जो हमारी जेनेवा कन्वेंशन के अंदर जो हमारी कमिटमेंट्स हैं वो भी पूरी इंशाल्लाह होती हुई दिख रही है। तो एक अच्छा खासा रिजल्ट के अंदर प्लस दिख रहा है। देखते हैं गोइंग फॉरवर्ड क्या होता है। लेकिन अगर फॉर द सेक अगर आप ये देखें कि वर्स्ट केस सिनेरियो भी देख लें तो 270 के ऊपर जो है वो 300 रुपए का प्राइस वर्स्ट केस सिनेरियो के अंदर जा सकता है। बट हाउ अबाउट द सिचुएशन के जैसे एक्सपेक्टेशंस है कि 20 से 22 बिलियन डॉलर कम से कम इन्फ्लोज बनते हैं बेस्ड ऑन आईएमएफ प्रोग्राम रिजम्पशन, बिकॉज जो स्ट्रेट कमिटमेंट्स हैं और जो पैसे एक्चुअली आज आपके पास होने चाहिए थे वो इमारात ने, सऊदी अरब ने, चाइना ने सिर्फ इसलिए वापस लिए कि आप आईएमएफ साइन ऑफ करें, जो कि नज़र आता है कि 4 से 6 दिन में हो जाएगा। सो आर यू वन ऑफ दोस्त के अगर ये 22 बिलियन डॉलर के रिजर्व्स के नंबर्स की तरफ हम दोबारा से जाते हैं तो डॉलर 250 से नीचे जा सकता है? जी जी बिल्कुल, मैं इस पे एग्रीड करता हूँ। बिल्कुल 100% एग्रीड है कि ये जो सारी कमिटमेंट्स हैं ये पूरी होंगी और एक रिजर्व्स का फ्लो आप इंशाल्लाह बढ़ते हुए देखेंगे। तो ये 242 के करीब पहला प्राइस है और फिर उसके बाद जो है वो 216 और फिर 200 के करीब प्राइस है। लेकिन लॉन्ग टर्म फोरकास्ट है, लेकिन इंशाल्लाह मुझे पूरी उम्मीद है कि बहुत अच्छे दिन आने वाले हैं। और मैं इनको बड़ा अप्रिशिएट भी करता हूँ सागदार साहब को, और इनको कोशिश भी है कि इंशाल्लाह ये चीज़ें बेहतर कर देंगे। Technically, how do you look at things from a pure analytic perspective? From analytics perspective, मैंने एक टेक्निकल प्राइसेस निकाली कुछ जो हमने लास्ट टाइम भी निकाली थी। तो ये 270 का प्राइस जो है ये फाइनल टारगेट प्राइस है हमारे पास आ रहा था। यहाँ पे मैंने आपको बताया कि यहाँ से रिवर्ट बैक होता है तो 242 का प्राइस है मेरे पास। 242 के बाद फिर मेरे पास 216 और फिर 200 है। तो ये एक बड़ी लॉन्ग टर्म फोरकास्ट है। तो ये 3 से 4 प्राइसेस हैं। 270 मैं रिपीटिंग इट, 270 कि अगर ऊपर वर्स्ट केस सिनेरियो बनता है, इनके आईएमएफ से एग्रीमेंट्स जो है वो रिस्टोर नहीं होते हैं या कोई बीच में ऐसा केस आ जाता है, तो वर्स्ट केस सिनेरियो में 300 है। और आई एम कॉन्फिडेंट कि ये 242 का टारगेट अभी नीचे पहले उसके अंदर स्टेप में पूरा करेगा इंशाल्लाह। सो चीजें अगर अच्छी जाती हैं तो यू आर सुपर बुलिश ऑन पाकिस्तानी रुपी। आई एम रिपीटिंग इट, आई एम बुलिश ऑन पीके। ओके ग्रेट। आरिफ रज़ा, आपका प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, वक्त हुआ जाता है एक छोटे से वक्फे का। वक्फे के बाद हमारे साथ मौजूद होंगे मलिक बोस्तान और हम उनसे डिस्कस करेंगे द प्रेजेंट डॉलर सिचुएशन इन द मार्केट।
वेलकम बैक नाजरीन प्रोग्राम के पिछले सेगमेंट में हमारे साथ मौजूद थे आरिफ रज़ा ने हमें समझाया कि अगर इसहाक डार साहब एक छोटी सी गलती नहीं करते तो पाकिस्तान को उसकी बहुत बड़ी कीमत नहीं अदा करनी पड़ती। पाकिस्तान ने $1 अरब रेमिटेंस का लॉस किया और पाकिस्तान ने 3 से 4 से ज़्यादा अरब डॉलर का लॉस किया, जो कि ट्रेडिंग की सूरत में कहा जाता है कि पाकिस्तान को इनकर हुआ है। आरिफ रज़ा ने बताया कि अब चूँकि डॉलर के ऊपर से कैप हट गया है तो देयर इज़ अ पॉसिबिलिटी कि डॉलर 270 के बाद 242, 216 और शायद 200 रुपये से कम पर भी ट्रेड होने लगे, बेस्ड ऑन कि चीज़ें फ्री मार्केट्स के ऊपर छोड़ी जाएं, IMF का प्रोग्राम रिस्टोर हो जाए और जो फ्रेंडली कंट्रीज़ ने $23 बिलियन के वादे किए हुए हैं वो पूरे हो जाएँ। प्रोग्राम के इस सेगमेंट में हमारे साथ मौजूद हैं मलिक बोस्तान, और मलिक बोस्तान साहब से सिचुएशन लेंगे इस वक्त मार्केट की कि डॉलर के ऊपर से कैप हटने के बाद व्हाट इज़ द प्रेजेंट सिचुएशन। मलिक साहब, वेलकम टू द शो एंड अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। मलिक साहब, ये फरमाइएगा कि गवर्नमेंट ने जो कैप है डॉलर पे वो ख़त्म कर दिया है और इसमें बहरहाल बैंक्स ने एक बड़ा कलीदी किरदार अदा किया कि जब उन्होंने जो इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस थी उसके ऊपर 258 और 259 का और 260 का रेट लगाना शुरू कर दिया, और यूँ मालूम होता था कि जो बैंक्स हैं वो भी अब डार साहब की नहीं सुन रहे। सो आपने क्या किया कि गवर्नमेंट राज़ी हो गई डॉलर के ऊपर से कैप हटाने के लिए? देखो, ये हटाना जरूरी था। सबसे पहला हमारा टारगेट था कि जो ब्लैक मार्केट और हवाला मार्केट प्रमोट हो रही है उसको रोका जाए, और मार्केट का मुकाबला रेट से किया जाता है, डंडे से या इससे नहीं किया जाता, फोर्स से। राइट। तो वो क्योंकि पिछले अगर डेटा देखें 3-4 महीने में तो हमारी वर्कर रेमिटेंस $3 अरब से कम हो गए, तकरीबन $2 अरब पे। तो $1 अरब हमारा ऑन रिकॉर्ड जो है हमारा शिफ्ट हो गया हवाला ब्लैक मार्केट में। राइट। तो वो उसका रोकने के लिए यही हाल था कि हमें वही रेट दिए जाए वो जो लोग उनको ऑफर कर रहे हैं। तो हमने इस टारगेट को $30 का फर्क था हवाला मार्केट का और इंटर बैंक का, वो हमने तोड़ दिया है। और अल्लाह का शुक्र है आज दोनों मार्केटों का रेट बराबर है और हमारे बैंक भी वही रेट दे रहे हैं अपने वर्कर को और एक्सपोर्टर को। और इससे पिछले 3 दिन से हमारे पास सप्लाई 30% बढ़ गई है और ये अच्छी पॉजिटिव है। और इसी तरह डॉलर की डिमांड भी कम हो गई है मार्केट में, जो कि लोग हवाला या बैंक ब्लैक मार्केट से खरीदते थे, अब एक्सचेंज कंपनी उनको देने के काबिल हो गई है। बैंक स्टेट बैंक ने भी बड़ा रोल अदा किया, बैंकों को कहा है, बैंकों ने हमें अब फिजिकली डॉलर देना शुरू कर दिए। और जो है आप देख लें अभी जो है हवाला मार्केट जो आज दुबई का रेट था वो तकरीबन 278 का था, जो कि पहले $30 का फर्क था, आज तकरीबन टोटल $5-6 का फर्क रह गया। और सबसे बड़ी अच्छी खबर जो है काबुल में आज हमारा इंटर बैंक जो है 271.35 में क्लोज हुए, जबकि वहाँ 267-68 मार्केट थी। तो ये एक अच्छी खबर है, वहाँ रेट कम है, पाकिस्तान में ज्यादा है। तो हमें अब वहाँ ब्लैक मार्केट में लोग देने नहीं जा रहे, हमें देने आ रहे हैं। हमारी सप्लाई पिछले 2 दिन में 30% बढ़ी है और आगे दिनों में मजीद बढ़ेगी। तो यही तरीका होता है कि मार्केट का मुकाबला मार्केट से किया जाए और हम इसमें कामयाब हुए हैं और हमारा जो है मुल्क को भी फायदा होगा। और अल्लाह करे IMF का प्रोग्राम अवेल हो जाता है, कामयाब हो जाता है, जैसे हुकूमत ने कहा है कि हमारी शर्त मानने को तैयार है। और मैं समझता पाकिस्तान को, हुकूमत को हर कीमत पे, चाहे जो भी कीमत अदा करनी पड़े, इस प्रोग्राम को अवेल करके पाकिस्तान को इस क्राइसिस से, डिफॉल्ट से बचाया जा सकता है अगर IMF हमें ये किस्त दे देता है। ये $1 अरब 20 करोड़ खाली IMF ने दिया, $23 अरब 2 ममालिक भी आने हैं। तो ये हम इंशाल्लाह मिलते हैं तो पाकिस्तान को ये डॉलर फिर कम ही हो जाएगा और सप्लाई ज्यादा बढ़ जाएगी। और हुकूमत ने जो है एक्सपोर्टरों की डिमांड थी, वर्कर की डिमांड थी कि हमें मार्केट रेट दिया जाए तो हम अपने रेमिडेंस लेके आएंगे। तब हुकूमत ने उनकी डिमांड को पूरा किया है और उनका भी फर्ज बनता है कि वो अपने जो डॉलर उन्होंने होल्ड किए हैं वापस बैंकिंग चैनल में लेके आए। तो इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान अपने पाँव पे खड़ा हो जाएगा। और जो बड़ी तादाद में घरों में डॉलर पड़े हैं या बाहर पड़े हैं तो वो लोग अगर बेचने आते हैं तो ये मुल्क के लिए उनकी खिदमत होगी और मुल्क जो है अपने पाँव पे जो है अपनी मैशत को बचा लेंगे, हम अपने रुपये को बचा लेंगे। तो मुझे उम्मीद है कि अवाम इसमें ताउन करेंगे और पाकिस्तान को माशी जो इस वक्त पाकिस्तान ऑक्सीजन पे ऐसे निकल आएगा। मलिक साहब, ये जो अफ़गानिस्तान से मुतालिक आप हमेशा अपनी कंसर्न शो करते थे, लग रहा है कि अब वो चीज़ भी एड्रेस हो गई है। अब सरहद के रास्ते भी डॉलर इतना ज़्यादा बाहर नहीं जा रहा, आपकी बातों से ऐसा लग रहा है। और अफ़गानिस्तान में जो इंटर बैंक की पोजीशन है वो भी अब ऐसी मुस्तहकम नज़र आ रही है कि जिसकी बदौलत आप ये कह सकते हैं कि अब वाइट चैनल से जो है वो डॉलर की ट्रेडिंग हो रही है। और जो तरसीलात हैं उसके बारे में भी आपने कहा कि ये जो तरसीलात में $1 अरब हमने गंवाया है पिछले दिनों अपनी पॉलिसी की वजह से,
اس میں بھی اب آپ کو بہتری نظر آ رہی ہے. سو گورنمنٹ سے مزید آپ کیا توقع کرتے ہیں کہ یہ ڈالر جو ہے وہ 250 سے نیچے آئے؟ بیکاز سب کی امیدیں اب اس چیز پر ہیں کہ یہ 22 سے 23 ارب ڈالر کی ڈسبرسمنٹ 2 سے 2.5 مہینے میں ہونی ہے. تو ملک صاحب کیا ہم یہ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ ڈالر جو ہے اس کو 250 سے نیچے ہونا چاہیے؟ دیکھو جی، جب سپلائی آئے گی تو آٹومیٹیکلی آپ ریجن کو دیکھیں نا. دیکھو افغانستان کا روپیہ ابھی بھی 90 روپیز پہ، حالانکہ اس پہ اکنامک سیکشن ہے، اس کی کسی سے تعلقات بھی نہیں ہے، اس نے اپنے روپے کو مضبوط رکھا ہوا ہے. انڈیا کا جو ہے 82 ہے، بنگلہ دیش کا 95 ہے. تو ہمارا تو کوئی اتنا پاکستانی روپیہ ہم نے خود گرایا. ہمارے چینل پہ صبح شام ایک ہی رٹ ہے کہ ڈیفالٹ کرنے والا ہے، یہ ہونے والا ہے. یہ میرا خیال ہے، میں ہم سے ریکویسٹ کروں گا پاکستان کی خاطر ایسی خبریں نہ دیں. پاکستان کے پاس بہت سے آپشن ہیں، ڈیفالٹ نہیں کرے گا. ہمارے پاس تقریباً 64 ٹن سونا پڑا ہے جس کی مارکیٹ ویلیو 104 ارب ڈالر بنتی ہے. اور میں یہی جو ایک چیز ناظرین کو آپ کے طور سے بتانا چاہتا ہوں، 1991 میں انڈیا جو ریزرو صرف 1.2 بلین ڈالر رہ گئے تھے، اور اس کو یہی حالات ہے. ڈیفالٹ کی خبریں صبح شام آنے والی تھیں. تو ان کے جو تھے منموہن سنگھ وزیر خزانہ بنے، انہوں نے آئی ایم ایف کو اور ورلڈ بینک سے مذاکرات کیے، اور انہوں نے اپنا 67 ٹن سونا رکھوا کے 2 ارب ڈالر حاصل کر کے انڈیا کو اصلاحات متاثر کرائیں. اور جو ہے اس کو آج اس کے جو بھی آئی ایم ایف نے ان کو ریکمینڈ کیا تھا، انہوں نے باہر کی دنیا کے دروازے کھول دیے سرمایہ کاری کے لیے. اور وہاں آج دیکھو پوری دنیا کی ملٹی نیشنل کمپنیاں اپنے پروڈکٹ بنا رہی ہیں، اور اس کے ریزرو 1.2 بلین تھے، آپ 600 بلین ڈالر کے قریب ہیں. اور اس کا سونا جو تھا 70 ٹن تھا، آج 770 ٹن ہو گیا. تو وہ سے ہمیں بھی سبق سیکھنا چاہیے. تو ہمیں بھی کوئی ایسی اصلاحات لے کے آنی چاہیے، خاص طور پر جو نجکاری ہے اس کو فوری عمل میں لایا جائے. میں سمجھتا ہوں یہ پاکستان کے اوپر بوجھ ہیں. یہ جتنے بھی بڑے ادارے ہیں، حکومت کا کام نہیں ہے کہ وہ بزنس کرے. حکومت کا کام ہے فیسیلیٹیٹ کرے اور لوگوں کو ون ونڈو آپریشن شروع کرے، اور سرمایہ کاروں کو تحفظ دے. ان کی ون ونڈو آپریشن شروع کر دیتی ہے اور پاکستان میں سرمایہ کے دروازے کھول دیتی ہے. ہمارے پاس سی پیک ایسا بڑا منصوبہ ہے کہ اس کو ہم پوری دنیا کو انویسٹمنٹ لا سکتے ہیں. لیکن مسئلہ یہی ہے کہ ہم لا اینڈ آرڈر بہتر کریں، اور پاکستان کو ہر سرمایہ کار کی سرمایہ سے پاکستان ترقی کرے گا، لون سے نہیں کبھی ترقی کرے گا. لون پہ تو سود دیتے رہیں گے اور ادا کرتے رہیں گے. تو ہمیں سمجھتا ہوں کہ اس میں حکومت اگر کامیاب ہو جاتی ہے، آئی ایم ایف کو بھی یہی چاہتا ہے کہ پاکستان مانگنے کی بجائے اپنی اصلاحات کر کے جیسے انڈیا کی مثال کر لے، تو پاکستان جو ہے اس کرائسس سے نکل سکتا ہے. ملک صاحب، یہ میری 2-3 لوگوں سے بات ہوئی، یو اے ای میں، سعودی عرب میں بھی اور یو کے میں بھی. وہ جو پاکستان کے اندر سرمایہ کاری ہے اس میں اس وقت صرف ایک چیز کو رکاوٹ دیکھ رہے ہیں، وہ ہے سیاسی عدم استحکام. 2023 آپ کی نظر میں کیسا دکھ رہا ہے آپ کو؟ آپ کو لگ رہا ہے کہ چیزیں سارٹ آؤٹ ہو جائیں گی، سیاسی استحکام آ جائے گا سن 2023 میں؟ لگتا ہے کیونکہ اب جو ہے عمران خان صاحب کا جو تھا نا وہ مسئلہ ہے، باقی تو کسی کا مسئلہ ہے نہیں. وہ بیٹھنے کو تیار نہیں. ہم ان سے ریکویسٹ کریں گے پاکستان کی خاطر لوگ ملک کے لیے جانے دیتے ہیں، آپ بیٹھ کے آپس میں ڈیڈ لاک توڑیں، سر جوڑیں اور پاکستان کو بچائیں. پاکستان ہوگا تو آپ کی سیاست بھی ہوگی، ریاست نہیں ہوگی تو سیاست کہاں سے ہوگی؟ تو وہ اب ظاہر ہو سکتا ہے اب جو 2 اسمبلیاں اب جو انہوں نے حکومت جو تھی سپورٹ تھی ان کے پاس بہت بڑا، اب اسمبلیاں انہوں نے توڑ دی ہیں. اور اب ان کو جو کہہ رہے ہیں کہ میں جلوس نکالوں گا یا مارچ کروں گا، تو اس کی بجائے اگر بیٹھ کے بات کر لیں تو زیادہ بہتر ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان اس کرائسس سے نکل. حکومت کو بھی چاہیے کیونکہ ایسے جو ہے، بلکہ حکومت تو کہہ رہی ہے کہ ہم نے ہر دفعہ دعوت دیتے ہیں، جیسے شہباز شریف صاحب کہتے ہیں میں اپوزیشن لیڈر اور ایوان لیڈر کے طور پہ میں تو کئی دفعہ چارٹر والے کانفرنس میں دعوت دے چکا ہوں. تو میں سمجھتا ہوں یہ اچھی بات ہے، وہ بیٹھ جائیں. تو ورنہ اب جو آگے حالات ہیں، اگر میں کہتا ہوں معیشت کا دروازہ ہی سیاست ہوتا ہے، سیاست ڈیڈ لاک اور دروازہ بند ہوتا ہے، معیشت بھی بند ہے ہمارے باہر. اسی لیے انویسٹر نہیں آ رہا. وہ یہی چاہتا ہے، دبئی اور سعودیہ بھی یہی چاہتا ہے کہ آپ اپنے آپس میں سیاسی استحکام لے کے آئیں تو ہم سرمایہ کیپٹل لگانے کو تیار ہیں، انویسٹمنٹ کرنے کو تیار ہیں. پاکستان کو 20 ارب ڈالر کی صرف سعودیہ کے ایم او یو سائن ہوئے ہیں. اس طرح ابوظہبی چائنا کے پروجیکٹ ہیں بہت بڑے. تو ان کی شرط یہی ہے کہ سیاسی استحکام لے کے آئیں تو ہم جو ہے کسی حکومت کے ساتھ بات کرنے کے قابل ہوں اور ہمیں کوئی تحفظ دیں. تو ہم کیوں نہیں سرمایہ لگانا چاہتے ہیں؟ ہمارے حالانکہ بینیفٹ بہت زیادہ ہے، پوری دنیا سے
ہم نے 100% انہیں شیئر دینے کی سہولت دی ہوئی ہے. اس سے بڑا سہولت کون پاکستان دے سکتا ہے؟ لیکن پاکستان کو وہی والی بات ہے، سیاسی استحکام اس وقت بڑا ضروری ہے پاکستان کو بچانے کے ملک لیے. صاحب آخر میں صرف ایک سوال کا مجھے جواب دے دیں. ایک میسج ہے وہ کافی گھوم رہا ہے اور جنرلی لوگ یہ کہہ بھی رہے ہیں کہ 300 روپے کے بھاؤ پہ جتنا ڈالر چاہیے اس وقت مل رہا ہے. سو اگر یہ اتنا ہی سمپل ہے تو گورنمنٹ یہ پہلے کیوں نہیں کر پائی کہ ڈالر کو چھوڑ دیتی کھلا، ڈالر خود بخود سیٹل ہو جاتا. 2-3 دن سے زیادہ تو ڈالر نہیں رہا، 280 سے اوپر ڈالر 270 پہ آج ٹریڈ کر رہا ہے، اور پریشر اگر آیا تو یہ اور نیچے آ جائے گا. بالکل آ جائے گا. لوگوں کی تمام جتنے معاشی تجزیہ نگار ہیں، جیسے میں نے ریجن کا بتایا، ہمارا روپیہ بہت زیادہ انڈر ویلیو ہے، حقیقت میں انڈر ویلیو ہے. اور ہمارے روپے کی گرنے کی 3 وجہ ہیں. پہلی وجہ تو ڈیفالٹ کی جو گردان ہم صبح شام کرتے ہیں، دوسرے ہمارے ریزرو کی کمی، تیسری آئی ایم ایف کا ڈیلے اور دوست ممالک کے جو وعدے ہیں وہ آئی ایم ایف سے منسلک ہو گئے ہیں. تو چوتھی وجہ یہ ہے کہ ہمارے جو ہے ایکسپورٹ کم ہو رہی ہے را مٹیریل نہ ہونے کی وجہ سے، اور پانچویں جو ہے ہماری ورکر ابیڈیس کم ہوئی ہے ریٹ کم ہونے کی وجہ سے. تو یہ ساری چیزوں پہ اب آہستہ آہستہ عمل ہو رہا ہے، اس کا رزلٹ بھی آ رہا ہے. آج تیسرے دن ہے ہمارا، جیسے میں نے کہا کابل کا ریٹ کم ہو گیا، ہمارے پاس سپلائی پچھلے 3 دن سے 30% بڑھ گئی ہے، اور ہو سکتا ہے 100% بھی آ جائے. پہلے کی طرح جو ہے ہم ہماری مارکیٹ میں ڈالر بک نہیں رہے، زیادہ تر ہم سلنڈر ہی کر رہے ہیں. پہلے ہمیں وڈرا کرنے پڑتے تھے، اب ہمیں ڈپازٹ کرا رہے ہیں. تو یہ اچھی خبریں ہیں. پاکستان کا مطلب ہے لوگ دینے کو تیار ہو گئے. میں اپنی عوام سے بھی ریکویسٹ کروں گا، حالانکہ یہ بار بار ہم ریکویسٹ کر چکے ہیں، آپ روپے میں سرمایہ کاری کریں، اس میں کوئی نقصان بھی نہیں ہے. اگر ڈالر آپ فرض کیا 300 کو بھی کہتے ہیں کہ ہو جائے گا، میں تو کہتا ہوں نہیں ہوگا. تو اگر آپ آج 270 کا بیچتے ہیں تو آپ کو تو تقریباً 30-35 روپے کا منافع ہوتا ہے سال کا. تو آپ 270 میں 40 روپے جمع کریں تو یہ آپ کا بن جاتا ہے 310 روپے. تو پاکستانی روپے میں آپ کو فائدہ ہے، ڈالر میں تو کوئی فائدہ نہیں، گھروں میں پڑے آپ کو کسی کام کا ہی نہیں. تو پاکستانی روپے صرف اگر بینک میں جمع کرا کے کیشمنٹ کرا کے تو آپ کو سالانہ 40 روپے کا فائدہ ہوگا. ڈالر میں سے اتنا آپ کو فائدہ نہیں ہوگا، ملک کا بھی فائدہ ہوگا. تو یہی وقت ہے ملک کو قربانی دینے کا. ہم کچھ بھی نہیں کہتے، آپ صرف انٹر بینک میں سلنڈر کر دیں، سلنڈر نہیں کرنا چاہیے، جمع کرا دیں کم از کم اپنے اکاؤنٹوں میں، گھروں میں نہ رکھیں. تو بعد جو پیسہ پڑا ہے وہ پاکستان واپس لے کے آئیں. اب پچھلے 30 سال کا ریکارڈ دے کے 180 ارب ڈالر پاکستانی بینکوں سے باہر گیا ہے. تو وہ وہاں ریکارڈ گیا 130 ارب ڈالر کے کرتے ہیں 50 ارب ڈالر، تو یہ فالتو ہے. تو میں ان لوگوں سے کروں گا، آپ نے پاکستان سے کمایا ہے، جب جمع آپ کے باہر کے ملکوں کی آپ نے جیبیں بھر دی ہیں، خدا رہا 10-20 ارب ڈالر بھی لے آئیں پاکستان پہ، یہ بہت بڑا احسان ہوگا آپ کا. زبردست. ملک صاحب آپ کا پروگرام کے لیے وقت نکالنے کا بہت بہت شکریہ. ناظرین وقت ہوا چاہتا ہے ایک چھوٹے سے وقفے کا. وقفے کے بعد ہمارے ساتھ موجود ہوں گے آصف انعام، اور ان سے ہم ڈسکس کریں گے ٹیکسٹائل سیکٹر میں کس طرح کے مسائل ہیں. لیٹس میٹ آفٹر شو. فوریکس اینڈ دا ٹیکسٹائل سیکٹر. فوریکس جو ایکسچینج ہے اس کی جو پالیسی تھی گورنمنٹ کی، جس کے اندر گورنمنٹ نے ڈالر کو کیپ کیا ہوا تھا، جس کی وجہ سے کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کو کم سے کم 5 سے 6 بلین ڈالر کا لاس ہوا ہے. سو یہ جو ایکسچینج ریٹ پالیسی تھی، فائنلی ڈالر کو اس پالیسی سے پیچھے ہٹنا پڑا، اور اس وقت ہٹنا پڑا کہ جب آئی ایم ایف کو اگلے دن پاکستان میں آنا تھا. اس پاکستان میں آئی ایم ایف کے آنے سے پہلے گورنمنٹ نے ڈالر کو فری بھی کیا، ایکسچینج ریٹ پالیسی چینج بھی کی. انٹر بینک ریٹ کے اندر بھی جو ہے وہ ڈالر کو 260 روپے سے اوپر ٹریڈ کرایا. اور فائنلی واٹ وی آر سیئنگ ناؤ از دس کہ افغانستان کے جو سینٹرل بینکس ہیں، افغانستان کی جو بینکنگ انڈسٹری ہے، وہاں پر جو پاکستان کا جو ڈالر، پاکستان اور افغانی روپی اور جو ڈالر کی پیرٹی کے ساتھ ریٹ بنتا ہے، وہ وہی ہے جو انٹرنیشنل ایکسچینج ریٹ پالیسی کے تحت ہونا چاہیے. اس کے اندر 40-50 روپے کا فرق نہیں ہے. اور یہی وجہ ہے کہ پاکستانی روپی جو ہے اس کے اگینسٹ ڈالر کی ٹریڈنگ اب بینکنگ چینل سے ہونا شروع ہو گئی ہے. پاکستان نے دیر واز اے ٹائم کہ کوئی 3 بلین ڈالر کے لاسز کی باتیں ہو رہی تھی اکرو ہوتے ہوئے. اب وہ جو نمبر ہے وہ شارٹ ہو کے 1 بلین ڈالر پہ آ گیا. اور اب لگ رہا یہ ہے کہ ڈاؤن دا روڈ 3 سے 4 مہینے میں اگر ٹرینڈ یہی رہتا ہے تو پاکستان کے ریمیٹنسز جو ہیں وہ نمبرز بھی بہتر ہو جائیں گے، پاکستان کے جو ایکسپورٹس ہیں اس کے نمبرز بھی بہتر ہو جائیں گے، اور پاکستان کے اندر جو دوسرے انفلوز ہیں، جب استحکام آتا ہے تو اس کے ساتھ FDI بھی آتی ہے، فورن انویسٹمنٹ بھی آتی ہے. سو ون کین ایکسپیکٹ کہ پاکستان کے اندر جو کرنسی کی ریزروز کی پوزیشن ہے جو اس وقت ہسٹورک لو پر ہے،
3 بلین کے آس پاس ہے، وہ 22 بلین کو کراس کر جائے گی 2 سے 3 مہینے میں۔ ڈونٹ گو نو ویئر، یہ باتیں ہم ڈسکس کرتے رہیں گے اور اس کا ہم آپ کو ایک پورا ویو دیں گے کہ گورنمنٹ کی جو یہ پالیسی تھی اس کا پاکستان نے کتنا نقصان اٹھایا، اور گورنمنٹ اگر یہ نہیں کرتی تو 30 جون 2023 کو کیا پوزیشن ہوتی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔